गुड मॉर्निंग। मैं पास्टर वकाश सलीम डेविड एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में। जैसा कि पिछले दिनों मैंने एक वीडियो आपकी खिदमत में पेश की थी कि खादमों का और मुबशरों का जो तालीम याफ्ता होना है, स्कूल की तालीम और सेमिनरी की तालीम, वो बहुत ज़रूरी है। उसी को जब हम आगे बढ़ाते हैं, इसी सिलसिले को, तो हम देखते हैं कि हमारी कलीसियाओं में खादम तो बहुत ज्यादा है और मुबशर भी बहुत ज्यादा है, लेकिन जब हम उनके फलों की बात करते हैं कि उनकी खिदमत का फल क्या है, तो फल नहीं मिलता। इसका क्या मतलब है? क्या उनकी बुलाहट नहीं है या उन्होंने अपनी बुलाहट खो दी है? देखिए, खुदा का इरादा तो बुलावा तो ला तब्दील होता है, लेकिन इंसान इधर उधर भटक जाता है। और जब इंसान खुदा के हाथ से निकल जाता है, वो पास्टर हो, वो मुबशर हो, तो फल खत्म हो जाता है। फल तो उतनी देर है जितनी देर आप तने से पेवस्त है। खुदा ने कहा था, जो डाली मुझ में पेवस्त है वही फल लाती। सो जो हमें, जब हम देखते हैं खादमों को, मुबशरों को, तो हमें फल नहीं मिलता। जब फल नहीं मिलता तो तहकीक करें, क्या उनकी बुलाहट थी? क्या वो बुलाए गए? बाइबल में जो हमें बुलाहट का बयान मिलता है वो मरकस 3 बाब में है, जहां खुदावन ने अपने भीड़ में से चंद लोगों को बुलाया और उनको पहाड़ पर बुलाया। खुदावंद उतर कर नीचे भीड़ में उनको लेने नहीं गया, बल्कि उसने उनको बुलाया ताकि वो उसके पास पहाड़ पर आए और उसके साथ सुकूनत करें, वो उसके साथ रहे, वो उसकी सिफात को हासिल करे, उसका मुकाशफा हासिल करे। और खुदावन ने उनको अपने पास बुलाया। ये बुलाहट है। और लिखा वो चले आए। अब ये जो बुलाहट है, ये हमें रसूलों में, इब्तदाई कलीसिया में, और इब्तदाई कलीसिया के बाद हमें चर्च हिस्ट्री में जितने भी बड़े बड़े खादमीन हैं, वहां पर यही पैटर्न मिलता है कि खुदावन ने उनको बुलाया और वो खुदावन की तरफ चले गए और फिर उन्होंने बड़ी बड़ी खिदमतें की। खुदावन ने भीड़ को नहीं बुलाया था। आपको मैं मिसाल देता हूं यिर्मयाह की। जब उसकी बुलाहट हुई तो खुदावन ने उसे क्या कहा? खुदावन ने कहा, ऐ यिर्मयाह, तू क्या देखता है? इससे पहले कि खुदावंद आपको चुने, वो जानना चाहता है कि आप क्या देखते हैं, आप कितना साफ देखते हैं, कितना सही देखते हैं। उसने कहा, ऐ यिर्मयाह, तू क्या देखता है? उसने कहा, खुदावंद, बादाम की एक शाख। सो वहां से हमें यिर्मयाह की बुलाहट शुरू होती नजर आती है। और यिर्मयाह की आप खिदमत को जानते हैं, 40 साल से ज्यादा है। कोई उसकी बातों पर ईमान नहीं लाया, लेकिन वो 40 साल से ज्यादा अरसा तक हर रोज बाहर निकलता और खुदा का कलाम सुनाता रहा। अजीम तरीन नबियों में उसका शुमार होता है। फिर हम जब रसूलों को देखते हैं, उनको बहुत सारी बातें खुदावंद की समझ नहीं आ रही थी। 3.5 साल वो उसके साथ साथ रहे। उनको बहुत सारी बातें खुदावंद की समझ नहीं आती थी। वो आखिर तक यही समझ रहे थे कि ये बादशाह होगा और हम इसके वज़रा होंगे। लेकिन खुदावंद सलीब पर जाने से पहले उनको एक बाग में ले गया और उसने कहा कि मैं दरख्त हूं अंगूर का और तुम डालियां हो। उनको ये बातें समझ नहीं आ रही थी और फिर बाग में वो पकड़वा दिया गया।
ان کے لیے بڑا ڈیزاسٹرس تھا یہ سارا کچھ، بڑا تباہ کن تھا، کیونکہ جب خداوند مر گیا، صلیب پر مر گیا، تو ایک ابتری پھیلی رسولوں میں، وہ چھپے، وہ ڈرے یہودیوں سے، لیکن ایک کام نہیں ہوا، وہ لالچ سے پاک رہے۔ ان کو باتیں سمجھ نہیں آ رہی تھی، وہ ڈر رہے تھے، وہ چھپ رہے تھے، پر وہ لالچ سے پاک رہے۔ جس کی بلاہٹ ہوتی ہے وہ لالچی نہیں ہوتا، وہ لالچ نہیں کرتا۔ ان میں سے ایک تھا جس کو بلایا تو گیا تھا، پر اس نے لالچ کو فوقیت دی اور اپنی بلاہٹ کو اس نے کھو دیا، اور وہ تھا یہودا اسکریوتی۔ اور پھر کیا ہوا؟ اس نے توبہ نہیں کی، بلکہ اس نے خودکشی کر لی تھی۔ آج ہم جب بلاہٹ کی بات کرتے ہیں، ہماری کلیسیاؤں میں کیا ہو رہا ہے؟ جتنے بھی لوگ کام کر رہے ہیں، مبشر ہیں یا پاسٹرز ہیں، کیا وہ پھل لا رہے ہیں؟ بہتوں کی تو این جی اوز ہیں جو کسی کے پیسے سے چلتی ہیں، ان کے اپنے چرچ کے پیسے سے نہیں چلتی، بلکہ کوئی گورا کالا ان کو پیسے دیتا ہے اور وہ این جی او چلاتے ہیں۔ ایک پادری کا کیا کام ہے؟ این جی او چلانا، اور وہ بھی کسی کے پیسوں سے۔ جب آپ کسی سے پیسہ لیتے اور این جی او چلاتے ہیں، آپ کی رویا ختم ہو جاتی ہے۔ آپ اس کی رویا پوری کرتے ہیں جس کی این جی او ہے، اور اس کی رویا کوئی نہیں ہے، اس کا تو ایک دنیاوی سا سلسلہ ہے، اور اگر اس کی کوئی رویا ہے تو آپ اپنی رویا کیوں ختم کر رہے ہیں؟ اور بلاہٹ جو ہے وہ بہت باعث برکت ہے۔ خدمت بلاہٹ سے ہونی چاہیے۔ میری ایک دفعہ ایک ماڈریٹر ہے، ان سے بات ہو رہی تھی، تو وہ بتانے لگے کہ ساہیوال کی طرف جو ان کی چرچز ہیں، وہاں پر جو پاسٹرز ہیں ان کی تنخواہیں بہت کم ہیں، تو خدمت نہیں ہو پاتی۔ تو میں نے ان سے کہا کہ بھائی صاحب، خدمت تو بلاہٹ سے ہے، تنخواہ سے تو نہیں ہے۔ جو خدا کا خادم ہے وہ آدمیوں سے کیوں امید رکھے؟ اور اگر وہ آدمیوں سے امید رکھے تو بائبل کہتی ہے وہ ملعون ہے، اور اگر وہ ملعون ہے تو اس کے وسیلے سے کون آئے گا خداوند کے پاس؟ کون نجات پائے گا؟ کوئی بھی نہیں۔ اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری کلیسیاؤں میں نجات یافتہ لوگ نہایت کم ہے۔ ایک بھیڑ ہے جو تیل اور پانی کی بوتلیں لیے بھاگی پھرتی ہے، اور کچھ بھی نہیں ہے۔ اپنی خدمتوں پر غور کیجئے، اپنے آس پاس جو خادمین ہیں ان کی بلاہٹ کو دیکھیں، ان خادموں کے پاس پہنچے جن کی بلاہٹ ہے، وہ چاہے کہیں چھوٹی جگہ پہ رہتے ہیں یا بڑی جگہ پہ رہتے ہیں، حلدار ہیں، صلح اور محبت کا پھل ان سے جاری ہوتا ہے۔ آپ نجات پائیں گے تو لوگ نجات پائیں گے، آپ نجات نہیں پائیں گے تو لوگ بھی نجات نہیں پائیں گے۔ ایک خادم نے اگر نجات نہیں پائی، وہ پیسے کے پیچھے بھاگا پھرتا ہے، تو اس نے اپنی نجات کھو دی، تو اس کے وسیلے بھی کوئی نجات نہیں پائے گا۔ غور کیجئے، یہ بہت ضروری ہے تاکہ کلیسیا ترقی کرے۔ خداوند آپ سب کو برکت بخشے، جیتے رہے۔